सपनों से प्यार पार्ट 2। मैंने कहा रूबी मुझे भी तो टाइम दिया करो। रूबी मुझे कहने लगी बिलाल भाई आपको ही तो टाइम देती हूँ और किसको टाइम देती हूँ। मैंने कहा रूबी मुझे रात के 12 बजे के बाद टाइम दो। तो रूबी एकदम चौंक गई और मेरी तरफ देखकर कहने लगी भाई ये आप क्या बोल रहे हैं। मैंने कहा क्या रूबी मुझे भी इस चीज़ की तलब है और तुम्हें भी तो इस चीज़ की तलब होती होगी, इसीलिए मैं कह रहा हूँ। पहले तो वो रूबी खामोश हो गई, उसके बाद कहने लगी भाई मुझे सोचने के लिए कुछ वक्त चाहिए। मैंने कहा हाँ रूबी तुम्हारे पास बहुत वक्त है, तुम आराम से सोच समझकर मुझे जवाब देना, मुझे तुम्हारे जवाब का इंतज़ार रहेगा। और फिर मैं अपने घर से बाहर आ गया और अपने दोस्तों के साथ क्रिकेट खेलने चला गया। क्रिकेट तो मैं बहुत अच्छी खेलता था, अब मैं मैच भी खेल रहा था और मेरे दिमाग में रूबी चल रही थी। अब मैं ये सोच रहा था कि यार पता नहीं रूबी का जवाब क्या होगा। बिला आखिर मैच खेलने के बाद हम लोग होटल पे आ गए, खाना खाया और खाना खाने के बाद मैंने सब दोस्तों को कहा कि यार मैं अपने घर जा रहा हूँ। आज हमने 3000 रुपये जीते थे और मैंने बहुत अच्छी क्रिकेट खेली थी, मैंने बड़े बड़े लंबे छक्के मारे थे। और फिर खाना वगैरह खा के बाद में मैं अपने घर आ गया। मैं जैसे ही घर आया तो मैंने देखा कि रूबी बिल्कुल तैयार होकर घूम रहे थे और मुझे देखकर मुस्कुरा रही थी। अब मैं समझ गया था कि रूबी मेरा ख्याल है कि मान गई है। और फिर अम्मी ने कहा कि बिलाल दस्तरखान पर आ जाओ, मैं खाना लगा रही हूँ। मैंने कहा अम्मी मैं आज बाहर दोस्तों के साथ खाना खाकर आया हूँ। आज हम लोगों ने मैच जीता था तो दोस्तों ने मुझे होटल पर खाना खिला दिया। अम्मी गुस्सा करने लगी, कहने लगी बिलाल तुम बाहर का खाना मत खाया करो, पहले भी तुम काफ़ी दफ़ा बीमार हो गए थे, अब फिर तुमने बाहर का खाना खाना शुरू कर दिए हैं। मैंने कहा अम्मी परेशान ना हो, मैं कभी कभार ही बाहर खाता हूँ, लेकिन अम्मी ने मुझे डांट दिया। मैंने कहा ठीक है अम्मी, अब अगली दफ़ा मैं बाहर खाना नहीं खाऊंगा। फिर अम्मी और अब्बू भी दस्तरखान पर बैठकर खाना खाने लगे। जब खाना खा लिया तो रूबी ने चाय बनाई, चाय का लेकर मेरे रूम में आई और मुझे चाय दी और कहने लगी बिलाल भाई आज रात को मैं 1 बजे आपके कमरे में आऊँगी। मैंने कहा ठीक है रूबी मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। और मैंने कहा रूबी मुझे अच्छा लगा तुम्हारा ये फ़ैसला। उसने कहा हाँ भाई मैंने भी ये सोच समझ कर फैसला किया है क्योंकि मुझे भी इस चीज़ की ज़रूरत होती है और आपको भी। बस आप एक बात का ख्याल रखिएगा कि ये बात अम्मी को पता ना चले। मैंने कहा रूबी तुम बेफिक्र हो जाओ, अम्मी को बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा। और फिर रूबी मेरे कमरे से चली गई। मैंने चाय पीने के बाद लेटकर मोबाइल में वीडियोस देखने लगा और फिर पता ही नहीं चला रात के 12 बज गए। 12 बजते ही मेरे दिमाग में रूबी बार बार आ रही थी। मैं बस यही सोच रहा था कि रूबी कब आए और मैं सुकून हासिल करूं। अब 12:30 हो गए थे लेकिन रूबी अभी तक नहीं आई थी। अब मैं परेशान भी हो रहा था और बार बार मोबाइल की तरफ देख रहा था कि यहाँ टाइम तो ज़्यादा हो गया है लेकिन अभी तक रूबी आई क्यों नहीं। फिर देखते ही देखते 1 बज गया। अब मेरी टेंशन मज़ीद बढ़ गई थी। मैंने सोचा यार रूबी ने 1 बजने का बोला था कि आ जाऊंगी लेकिन अभी तक आई ही नहीं। मेरी नज़र सिर्फ दरवाजे पर टिकी हुई थी। अब 1:30 हो गए थे यानी 1:30 बज गया था लेकिन रूबी का कोई अता पता नहीं था। मुझे बड़ा गुस्सा आ रहा था कि यार उसने मुझसे टाइम भी लिया और मुझसे वादा भी किया कि मैं आऊँगी लेकिन ये आ क्यों नहीं रही। ये सोचते सोचते रात के 2 बज गए थे। अब मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था और फिर मैं भी सो गया। सुबह मेरी आँख खुली, मैं सीधा वॉशरूम गया, फ्रेश होकर वापस आया और नाश्ते वाली जगह पे बैठ गया। मैंने देखा रूबी अभी उठी हुई थी और तैयार होकर सीधा नाश्ते वाली जगह पे आकर मेरे साथ बैठ गई। मैंने उसे देखते ही मुंह बना लिया। वो समझ गई थी कि मैं उससे नाराज़ हूँ। फिर अम्मी नाश्ता लेकर आई और हम तीनों ने बैठकर नाश्ता किया। उसके बाद फिर मैं अपने रूम में आ गया। थोड़ी देर बाद रूबी भी मेरे कमरे में आ गई और मुझे कहने लगी बिलाल भाई सॉरी, मुझे माफ़ कर दें। वो रात को अम्मी के सर में बहुत शदीद दर्द था, इसीलिए मैं अम्मी के रूम में थी और उनका सर दबा रही थी। मैं जैसे ही उठने लगी थी तो अम्मी फ़ौरन कहती थी रूबी मेरे सर में दर्द है और दबाओ। मैंने अम्मी को टेबलेट भी खिलाई लेकिन अम्मी का सर दर्द ही नहीं जा रहा था।
لیکن بلال بھائی یقین کریں مجھے بہت دکھ ہے، میں آپ کو سکون نہیں دے سکی، لیکن میں وعدہ کرتی ہوں کہ آج رات کچھ بھی ہو جائے میں آپ کے روم میں ضرور آؤں گی۔ اب میں نے تھوڑا بہت غصہ کیا اور منہ بنایا تاکہ اس سے کچھ احساس ہو۔ میں نے کہا روبی میں بھی پوری رات تمہارا انتظار کرتا رہا صبح تک کہ شاید ابھی آ جائے، لیکن تم نہیں آئی۔ روبی کہنے لگی بلال بھائی آج کے لیے معذرت، آج رات کو میں لازمی آؤں گی، پکا والا پرومس۔ میں نے کہا ٹھیک ہے روبی، آج رات کو تم آ جانا میرے کمرے میں اور 12 بجے تک آ جانا، اور پھر میں پوری رات تو تمہیں جانے نہیں دوں گا، مجھے 2-3 گیمیں کھیلنی ہے تمہارے ساتھ۔ اس نے کہا ہاں بھائی، میں جب آؤں گی تو صبح تک آپ کے ساتھ رہوں گی اور لمبی لمبی گیمیں کھیلیں گے، اور جیسا آپ کا دل چاہے ویسے کرنا، میں آپ کو منع نہیں کروں گی، اور میں بھی تیار ہو کر آؤں گی۔ میں نے کہا ٹھیک ہے روبی۔ اس کے بعد پھر میں باہر آ گیا، گھر سے ایک دوست نے بلایا تھا، اس کی طرف چلا گیا، اس کے ساتھ کہیں مارکیٹ جانا تھا کچھ خریدنے کے لیے۔ اس کے بعد میں واپس آیا، دوپہر کا کھانا کھایا اور پھر میں لیٹ گیا۔ شام میں روبی نے اٹھایا، کہا بھائی اٹھ جائیں چائے پی لیں۔ آج روبی نے گڑ والی چائے بنائی تھی اور یار کمال کی چائے تھی، میں نے چائے پی تو مزہ ہی آ گیا۔ آج مجھے لگ رہا تھا کہ روبی میرے کمرے میں ضرور آئے گی اور مجھے سکون دے گی۔ ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلا اور رات کے 10 بج گئے۔ آج ہم نے رات کا کھانا تھوڑا لیٹ کھایا تھا کیونکہ امی جو ہے کہیں گئی ہوئی تھی، روبی بھی ساتھ گئی تھی، اسی لیے کھانا دیر سے بنا تھا۔ کھانا کھانے کے بعد میں تھوڑی دیر موبائل میں لگا رہا اور پھر آخر 12 بج گئے۔ اب میں اپنے گیٹ کی طرف دیکھ رہا تھا کہ روبی کب آئے گی میرے کمرے میں، لیکن دوستوں پچھلی رات کی طرح اب بھی مجھے دل میں عجیب سا فیل ہو رہا تھا کہ پتہ نہیں روبی آتی بھی ہے یا نہیں۔ اب 12:15 ہو گئے تھے لیکن روبی کا کوئی اتا پتہ نہیں تھا۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے رات کے 12:30 بج گئے۔ اب میرے کانوں میں ہلکی سی دروازہ کھولنے کی آواز آئی۔ میں نے جیسے ہی دیکھا تو روبی میرے کمرے میں آ گئی تھی۔ میں نے جیسے ہی روبی کو دیکھا تو میں بھاگ کر روبی کی طرف گیا اور اسے اپنے گلے سے لگا لیا۔ میں نے کہا روبی تم کہاں رہ گئی تھی؟ میں کب سے تمہارا ویٹ کر رہا تھا، تم نے 12 بجے کا بولا تھا اور آج پھر 12:30 بج گئے تھے۔ میں تو یہ سوچ رہا تھا کہ تم آج پھر نہیں آؤ گی۔ روبی مجھے کہنے لگی بلال بھائی آپ سے وعدہ کیا تھا، پکا والا پرومس کیا تھا کہ آج کچھ بھی ہو جائے میں آپ کے روم میں آؤں گی، اسی لیے آپ نے سوچ بھی کیسے لیا کہ میں آج بھی نہیں آؤں گی؟ میں صرف آپ کی ضد کی وجہ سے آئی ہوں، اور پھر پچھلی رات کو میں نے نہیں آئی تھی نا، اسی لیے مجھے بھی احساس تھا آپ کا۔ اب آپ کو میں وہ والا سکون دوں گی کہ آپ زندگی بھر یاد رکھیں گے۔ اب میں دل میں سوچ رہا تھا کہ یار روبی بھی تو اس کام میں نہیں ہے اور میں بھی اس کام میں نیا ہوں، لیکن خیر میں نے وہ ویڈیو وغیرہ دیکھی ہوئی تھی اور میں سب کچھ سیکھا ہوا تھا۔ میں نے کہا روبی جلدی گھر آؤ اور ہم گیم شروع کرتے ہیں۔